अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी रिफ़त मैम। आज हम क्लास 7th के सिविक्स का चैप्टर रोल ऑफ द गवर्नमेंट इन हेल्थ का कंटिन्यूएशन करेंगे। हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था पब्लिक हेल्थ सर्विसेज के बारे में और आज हम पढ़ेंगे प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज़ के बारे में। तो प्यारे बच्चों, इंडिया में प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज़ की एक वाइड रेंज है। बहुत सारे डॉक्टर्स अपना खुद का प्राइवेट क्लिनिक चलाते हैं। देहाती इलाकों में RMPS यानी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होते हैं। शहरों में बहुत सारे डॉक्टर्स होते हैं जो स्पेशल सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं। बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स और नर्सिंग होम्स, लेबॉरेटरीज जहाँ पे टेस्ट्स करते हैं, एक्सरेज करते हैं, वो भी प्राइवेटली ओनर्ड होते हैं। और मेडिकल शॉप्स भी होती हैं। जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज़ पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ की तरह गवर्नमेंट की मिल्कियत नहीं होती हैं, यानी कि गवर्नमेंट उससे ओन नहीं करती हैं, बल्कि पेशेंट्स को बहुत सारे पैसे देने पड़ते हैं जितने भी वो सर्विसेज का यूज़ करते हैं उसी हिसाब से। आजकल हम प्राइवेट फैसिलिटीज़ की प्रेजेंस हर जगह देखते हैं। बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज रन करती हैं और मेडिसिन्स बनाती हैं और बेचती हैं। आज हमारे देश में कोने कोने में मेडिकल शॉप्स पाए जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे हेल्थ केयर एंड इक्वालिटी। क्या मुनासिब हेल्थ केयर अवेलेबल है हर एक के लिए? इंडिया में हम एक ऐसी सिचुएशन को फेस कर रहे हैं कि प्राइवेट सर्विसेज दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं और पब्लिक सर्विसेज कम हो रहे हैं। अब लोगों के पास सिर्फ प्राइवेट सेक्टर्स अवेलेबल है जो कि शहरों में होते हैं और उनकी सर्विसेज बहुत ही हाई कॉस्ट की होती हैं। दवाइयाँ भी बहुत महंगी होती है और लोग ये एफर्ट नहीं कर पाते हैं और उन्हें पैसे उधार लेने पड़ते हैं जब उनकी फैमिली में से कोई बीमार होता है। कुछ प्राइवेट सर्विसेज पैसों के लिए गलत प्रैक्टिसेस करते हैं। कभी कभार सस्ते ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, वो महंगी सी महंगी दवाइयाँ और फालतू के इंजेक्शंस देते हैं। अगर एक सिंपल सी टेबलेट से कोई ठीक हो सकता है, लेकिन उसको भी फालतू के इंजेक्शंस लगा के पैसे वसूल करते हैं। 100 में से सिर्फ 20% पॉपुलेशन अफोर्ड कर पाती है मेडिसिन जो उनको बीमारी के वक्त चाहिए होती है। तो अब देखते हैं यहाँ पे जन औषधि मेडिकल स्टोर्स। ये वो मेडिकल स्टोर्स होते हैं जहाँ पे कम दाम में मेडिसिन मिलती है। अब जो पुअर नहीं होते हैं, अगर उनके घर में भी कोई बीमार होता है तो उसको ज़्यादा पैसे लगते हैं। वो भी फिर गरीब की कैटेगरी में आ जाते हैं क्योंकि उनको कई बार लोन लेना पड़ता है। एक रिपोर्ट में ये लिखा गया था कि 40% ऑफ पीपल जो हॉस्पिटल में एडमिट हो गए किसी बीमारी की वजह से या इंजरी की वजह से, उनको कहीं से पैसे उधार लेने पड़ते हैं या अपनी ज़मीन या कोई और चीज़ बेचनी पड़ती है खर्चा उठाने के लिए। और जो बहुत गरीब होते हैं, जब उनके घर में कोई बीमार हो जाता है तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं और वो घबरा जाते हैं और सिचुएशन तब ज़्यादा ही ख़राब हो जाती है जब वो बार बार बीमार पड़ जाते हैं। जो गरीब लोग होते हैं वो अंडर नरिश्ड होते हैं क्योंकि उनको पूरी खुराक नहीं मिलती है, जिसकी वजह से उनमें विटामिन्स और मिनरल्स की डिफिशिएंसी हो जाती है। उनको साफ़ पीने का पानी मुहैया नहीं होता है, ना ही उनके घर होते हैं और ना उनके इर्द गिर्द सफाई होती है।
جس کی وجہ سے وہ اکثر بیمار پڑ جاتے ہیں اور پھر ان کو زیادہ خرچے ہوتے ہیں۔ جو گاؤں میں ہوتے ہیں ان میں یہ جیپس گھومتی ہیں جو ایک ہاسپٹل کی طرح کام کرتا ہے۔ کبھی کبھار صرف پیسوں کی کمی وجہ نہیں ہوتی ہے لوگوں کو صحیح ٹریٹمنٹ نہ ملنے کی۔ فار ایگزامپل، عورتوں کو کافی کم لیا جاتا ہے ڈاکٹرز کے پاس۔ یہ مانا جاتا ہے کہ آدمی کی ہیلتھ عورتوں کے ہیلتھ سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جو ٹرائبل لوگ ہیں جہاں پہ وہ رہتے ہیں وہاں پر ہیلتھ سینٹرز بہت کم ہوتے ہیں اور وہ بھی ٹھیک طرح سے کام نہیں کرتے ہیں، یہاں تک کہ وہاں پہ پرائیویٹ ہیلتھ سروسز بھی اویلیبل نہیں ہوتی ہیں۔ تو پیارے بچوں، اس پکچر میں دکھایا گیا ہے کہ کیسے ایک پریگننٹ عورت کو بہت زیادہ کلومیٹر چلنا پڑتا ہے ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے۔ تو اب اتنے مشکلات ہیں تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ جو انڈیا میں ہیلتھ فیسلٹیز ہیں وہ اچھی نہیں ہیں۔ یہ گورنمنٹ ہے کہ وہ اچھی ہیلتھ سروسز سبوں کو پرووائڈ کر سکے، اسپیشلی جو پور ہیں اور جو خرچہ نہیں کر سکتے ہیں۔ ایک انسان کی ہیلتھ اتنی ہی ڈیپینڈ ہوتی ہے سہولیات اور سوشل کنڈیشنز پہ جتنی وہ ہیلتھ سروس پہ ڈیپینڈ ہوتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ان دونوں چیزوں پہ کام کیا جائے تاکہ لوگوں کی ہیلتھ سچویشن کو امپروو کیا جائے۔ تو اب ہمیں نیچے کچھ ایگزامپلز دی گئی ہیں کہ کیسے کچھ جگہوں پہ ہیلتھ سروسز امپروو ہو گئے ہیں۔ پہلا ہے دی کیرلا ایکسپیرئنس۔ 1996 میں کیرلا گورنمنٹ نے اسٹیٹ میں کچھ چینجز لائی۔ اسٹیٹ کا 40% بجٹ دیا گیا پنچایتس کو تاکہ وہ اپنی ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکے۔ اس سے کیا ہوا کہ جو ولیجز ہیں وہاں پہ ایک پراپر پلاننگ ہو گئی، واٹر، فوڈ، وومنز ڈیولپمنٹ اور ایجوکیشن کی۔ اس کا مطلب واٹر سپلائی سکیمز کو چیک کیا گیا، سکولز اور آنگن واڑی کے ورکنگ کو یقینی بنایا اور کچھ پرابلمز جو ولیج میں تھی ان کو ابھارا گیا۔ جو ہیلتھ سینٹرز تھے ان کو امپروو کیا گیا۔ ان سب چیزوں نے سچویشن کو امپروو کرنے میں مدد کی، لیکن اس کے باوجود کچھ پرابلمز تھی جیسے دوائیوں کی کمی، ہاسپٹلز میں بیڈز کی کمی اور ڈاکٹرز کی کمی۔ ان سب چیزوں کو بھی ایڈریس کرنا ضروری تھا۔ اب دوسری ایگزامپل ہے کوسٹا ریکن۔ یہ ایک کنٹری ہے جو سینٹرل امریکہ میں سب سے ہیلتھیسٹ کنٹری مانی جاتی ہے۔ اس کا ریزن وہاں کی کانسٹیٹیوشن میں ہے۔ کچھ سال پہلے وہاں کی گورنمنٹ نے ایک امپورٹنٹ ڈیسیژن لیا کہ وہ آرمی نہیں رکھے گی اور جو پیسے آرمی پہ خرچ ہوں گے وہ ہم لوگوں کی ہیلتھ، ایجوکیشن اور باقی ضروریاتوں کے لیے استعمال کریں گے۔ وہاں کی گورنمنٹ بلیو کرتی ہے کہ ایک کنٹری کی ڈیولپمنٹ کے لیے کنٹری کے لوگوں کا ہیلتھی ہونا بہت ضروری ہے۔ کوسٹا ریکن گورنمنٹ اپنے عوام کے لیے بیسک سروسز اور سہولیات فراہم کرتی ہے، جیسے کہ سیف ڈرنکنگ واٹر، سینیٹیشن اور ہاؤسنگ۔ ہیلتھ کے ریلیٹڈ ایجوکیشن دینا اور نالج دینا ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے ایجوکیشن کا ہر ایک لیول پہ۔ تو پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ چیپٹر
کمپلیٹ ہو گیا ہے. باقی وسلام. اللہ حافظ. اسٹے ہوم اسٹے سیف.